मसीह यसु में आप सबकी सलामती हो। आज लफ्ज सलीब के ताल्लुक से थोड़े वक्त के लिए हम सीखेंगे, गौर करेंगे कि सलीब क्या है और किन लोगों को सलीब दिया जाता था और ये लानती मौत किस तरह बनी। इन तमाम बातों के बारे में आज थोड़े वक्त के लिए हम गौर करेंगे। पौलुस रसूल का कुरिन्थस की कलीसिया के नाम लिखा गया पहला खत, उसका पहला बाब और उसकी 18वीं आयत मुकद्दसा के अंदर लिखा है कि सलीब का पैगाम हलाक होने वालों के नजदीक तो बेवकूफी है, मगर हम निजात पाने वालों के नजदीक खुदा की कुदरत है। सलीब का लफ्ज जो है ये पुराने अहदनामे में जब हम इसे पढ़ते हैं तो वहां पर सूली या बलि जो है वो लफ्ज इस्तेमाल किया गया है। सलीबी मौत उन लोगों को दी जाती थी या सूली पर उन लोगों को चढ़ाया जाता था या बलि पर उन लोगों को लटकाया जाता था जो खुदा के नाम पर कुफर बकते थे, जो अपने लोगों के साथ गद्दारी करते थे, जो हुकूमत के वफादार ना होते थे। उन लोगों को सजा दी जाती थी और उनको जब सजाए मौत दी जाती थी फिर उनकी लाश को एक दरख्त के साथ टांग दिया जाता था या एक बलि पर लटका दिया जाता था और उसके ऊपर उसका जुर्म लिखा जाता था कि इस शख्स ने खुदा के पाक नाम पर कुफर बका है या ये शख्स हुकूमत का गद्दार है। और आने जाने वाले लोग उसके ऊपर उसके लिखे जुर्म को पढ़ते, उस पर थूकते, लान तान करते और इबरत हासिल करते कि हमने ऐसा गुनाह नहीं करना, हमने ऐसी गलती नहीं करनी। और यही सिलसिला जो था वो उस वक़्त से लेकर खुदावंद यीशु मसीह की मौत तक ये जारी सारी रहा। और यीशु मसीह की मौत के बाद कई शागिर्दों को भी सलीब दिया गया, लेकिन सबसे अहम और खास बात जो है वो आज हम यीशु मसीह की सलीबी मौत पर गौर करेंगे। खुदावंद यीशु मसीह ने कोई ऐसा जुर्म या गुनाह नहीं किया था जिसकी वजह से उन्हें सलीबी मौत दी जाती। यीशु मसीह ने अलानिया कहा कि तुम में से कौन है जो मुझ में गुनाह साबित कर सकता है। खुदावंद यीशु मसीह की जात जो थी वो गुनाह से पाक थी, वो गुनाह से बेदाग थी और उसकी जात के अंदर कोई गुनाह नहीं था। लेकिन यीशु मसीह को सलीबी मौत क्यों मिली? बाइबल मुकद्दस के अंदर हम पढ़ते हैं कि सरदार काहिन, शरा के आलम, फकी फरीसी, यहूदी लोग जो थे, जब यीशु मसीह ने अपनी तालीम का आगाज किया, लोगों में उसका चर्चा होने लगे और मौजज़ात के जरिए लोग उसके पैरोकार बन गए, तो उन लोगों ने यीशु मसीह को मारने के लिए साजिश की। और जब वो खुदावंद यीशु मसीह से सवाल जवाब करते ताकि किसी तरह से हम इसे फंसा कर और इस पर फतवा जारी कर सके, लेकिन खुदावंद यीशु मसीह जो कलमतुल्लाह है, जो खुद कलाम है, वो उनके बहकावे में नहीं आया और उन्होंने आखिरकार ये कहा कि ये अपने आप को खुदा जताता है, ये अपने आप को खुदा का बेटा कहता है, ये दावा करता है कि मैं खुदा हूं और ये कुफर बकता है। और इसीलिए जब वो उसे अदालत के अंदर लेकर गए तो उन्होंने यही इल्जाम उस पर लगाया कि इसने अपने आप को खुदा जताया है, ये अपने आप को खुदा का बेटा कहता है और ऐसी बात करने वाले की सजा क्या है? मौत। इसे सलीब दिया जाए। हालांकि अदालत के अंदर यीशु मसीह को बेगुनाह करार दिया गया और उसे छोड़ देने का भी उन्होंने इरादा किया, लेकिन वो लोग और ज्यादा चलाए, यहूदी लोग, कि इसे सलीब दो, इसे सलीब दो। और इसलिए कि इसने खुदा के नाम पर कुफर बका है, ये अपने आप को यहूदियों का बादशाह कहता है, ये अपने आप को खुदा का बेटा कहता है, ये अपने आप को खुदा बनाता है। और यही चीज खुदावंद यीशु मसीह अदालत के अंदर उन्होंने यही इल्जाम लगाकर उसे उस दौर के हाकम से
انہوں نے پروانہ حاصل کیا جس میں لکھا تھا کہ جو چاہو اس کے ساتھ کرو، یعنی اسے سزائے موت یعنی صلیبی موت اسے دو۔ اور بائبل مقدس میں ہم پڑھتے ہیں کہ اسی طرح خداوند یسوع المسیح کے ساتھ ہوا کہ اسے صلیب دیا گیا، اور یہودیوں کے نظریے سے صلیبی موت جو تھی یہ ایک لعنتی موت تصور کی جاتی تھی۔ وہ اس سے کنارہ ہی رکھتے تھے اور وہ اس کو ایک لعنتی موت تصور کرتے تھے، لیکن رومن حکومت جو تھی وہ رومیوں کو سزائے موت نہیں دے سکتی تھی، نہ ہی انہیں صلیبی موت دے سکتی تھی۔ یہ سزا جو تھی صرف یہودیوں کے لیے، سامریوں کے لیے، یونانیوں کے لیے اور دوسری قوموں کے لیے تھی۔ رومن حکومت میں کسی بھی فرد کو جو رومی ہوتا تھا اس کو صلیبی موت نہیں دی جاتی تھی، اور اسی لیے خداوند یسوع المسیح کے صلیب پر انہوں نے کتبہ لگایا جس پر لکھا ہوا تھا یسوع مسیح ناصری یہودیوں کا بادشاہ۔ اور لکھا ہے بائبل مقدس میں کہ آنے جانے والے لوگ اس پر لعن طعن کرتے تھے، اس پر تھوکتے تھے، اور یہاں تک کہ جو ڈاکو اس کے ساتھ تھے اس میں سے ایک ڈاکو نے کہا کہ اگر تو واقعی خدا کا بیٹا ہے، اگر تو واقعی مسیح ہے تو ہمیں بھی بچا اور خود بھی بچ۔ لیکن دوسرے ڈاکو نے کہا کہ کیا تو خدا سے بھی نہیں ڈرتا؟ ہم تو اپنے گناہوں کی سزا پا رہے، لیکن اس شخص نے کوئی جرم کوئی گناہ نہیں کیا۔ اور اس نے یسوع مسیح سے کہا کہ اے خداوند جب تو اپنی بادشاہی میں آئے تو مجھے یاد کرنا۔ اور یسوع مسیح نے اس سے کہا کہ میں تجھ سے سچ کہتا ہوں کہ تو آج ہی میرے ساتھ فردوس میں ہوگا۔ میرے عزیزو، یہ بات یاد رکھنے کی ضرورت ہے کہ صلیب جو تھی یہ ایک لعنتی موت تھی، لیکن جب میرا اور آپ کا منجی جو شاہ منجی ہے، جو عالم الدین ہے، اس نے جب اپنی جان صلیب پر قربان کی تو وہی لعنتی موت جو تھی وہ برکت کا سبب بن گئی، وہی لعنتی موت برکت کے اندر تبدیل ہو گئی۔ اور اسی لیے کیونکہ میں اور آپ جو ہیں وہ لعنتی نہ ٹھہرے، میں اور آپ جو ہیں وہ گناہگار نہ ٹھہرے، اور مسیح نے اس لعنت کو اپنے اوپر لے لیا تاکہ ہمیں لعنت سے بچائے۔ اور آج پوری دنیا کے اندر یہی صلیب جو مسیحیت کا نشان ہے، دنیا میں کسی بھی کونے کے اندر آپ چلے جائیں اور آپ کہیں پر بھی ہوں تو جہاں بھی آپ کو صلیب کا نشان نظر آئے گا آپ فوراً جان لیں گے کہ یہاں پر کوئی مسیحی ہے۔ یعنی صلیب جو ہے یہ ایک مسیحیت کا نشان ہے، اور اس کے بغیر مسیحیت کی پہچان نہیں، اس کے بغیر ہمارا وجود نہیں، اور صلیب سے ہی میری اور آپ کی پہچان ہوتی ہے۔ جو پہلے لعنت کا سبب تھی آج وہ پوری دنیا کے لیے، ہر ایک قوم کے لیے، ہر ایک قبیلے کے لیے برکت، بحالی اور ترقی کا سبب بنی۔ اور یہی صلیب میری اور آپ کی نجات کی راہ ہے، نجات بنی، اور اسی کے وسیلہ سے ہمیں نجات بھی ملی، رہائی بھی ملی۔ اور اسی لیے پالوس رسول کہتا ہے کہ صلیب کا پیغام ہلاک ہونے والوں کے نزدیک تو بے وقوفی ہے، مگر ہم نجات پانے والوں کے نزدیک خدا کی قدرت ہے۔ سو خداوند آپ کو برکت دے، اور آپ دوسروں کو بھی مسیح کی تعلیم، مسیح کی صلیب کے بارے میں بتائیں، اور اس طرح دوسرے لوگ بھی لعنت سے برکت کی طرف منتقل ہوں۔ آمین۔